Assalamu alaikum dear students, I am your geography teacher. इस वीडियो में हम पढ़ेंगे सॉइल एज ए रिसोर्स. इट्स एन इम्पॉर्टेंट टॉपिक. आप ये मतलब हम आप समझिए कि हम चैप्टर के दूसरे जोन में अब ये एंटर कर गए. हमने सुना कि रिसोर्स कैसे है, डेवलपमेंट कैसे करेंगे, कंजर्व कैसे करेंगे, कंजर्व मेजर्स क्या है इनके लिए, सब कुछ हमने इस चैप्टर में देखा. हमने लैंड को देखा, लैंड एज ए रिसोर्स कैसे यूटिलाइज करेंगे, इंडिया में कैसे लैंड पैटर्न है, लैंड एक पैटर्न है, उसके कैसे चैलेंजेस है, वो मतलब जो है लैंड है वो अब हम जाने के बाद हम देखेंगे जो ये लैंड है एक एज ए रिसोर्स, उसके हमने देखे सब कुछ डिग्रेडेशन वगैरह, कंजर्वेशन मेजर्स देखे हमने, वही हमें यहाँ सॉइल में भी देखने हैं. अब हम आपके ये वहाँ पे दिमाग में एक सवाल आया होगा, वहाँ डिफरेंस क्या है बिटवीन लैंड एंड सॉइल. हम तो बचपन से ही कहते आते हैं कि अल्टरनेटिव वे में यूज़ करते हैं, जहाँ लैंड होते हैं वही सॉइल, कहीं पे बोलते हैं लैंड, कहीं पे बोलते हैं सॉइल, लेकिन ऐसा नहीं है. देयर इज़ अ बिग डिफरेंस बिटवीन लैंड एंड सॉइल. अगर हम लैंड को इन जनरल बोलें, वो बोलेंगे इन जनरल ये ज़मीन है, उसमें प्लेन्स भी आते हैं, माउंटेन्स भी आते हैं, आइलैंड्स भी आते हैं, प्लेट्यूज़ भी आते हैं, वो उसको सब क्या बोलते हैं, लैंड. लेकिन अब जो हमारे है, जो हमारा लैंड मास है, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम उसको अलग अलग करेक्टरिस्टिक के साथ आइडेंटिफाई करेंगे, फॉर एग्ज़ाम्पल इतना पार्ट है वो क्या है, ब्लैक सॉयल, इतना बोलेंगे ये है रेड एंड येलो सॉयल. यानी कि ये इसके करेक्टरिस्टिक्स से पता चलता है कि लैंड क्या है. ये यानी कि जो इसका ये लैंड का जो मिट्टी वाला हिस्सा जो होता है, चाहे या टॉप टॉप पार्ट जो होता है उसका, इन जनरल जो पूरी ज़मीन उसका जो पूरा हिस्सा होता है उसको हम बोलते हैं सॉयल. यानी कि उसमें अलग कंपोजिशन होती है, अलग फर्टिलिटी लेवल होती है, अलग ये टाइप्स होते हैं, अलग टेक्सचर होता है. यानी कि हम आपको समझ आया होगा कि सॉयल क्या है और लैंड क्या है. यानी कि अपर मोस्ट पार्ट ऑफ लैंड होता है, अलग अलग होते हैं, फिर इसके टाइप्स होते हैं, आप आगे पढ़ोगे. अब हम देखेंगे आगे. सॉयल जो है इट इज़ एन मोस्ट इम्पॉर्टेंट रिन्यूएबल नेचुरल रिसोर्सेज. ये कैसे रिन्यूएबल नेचुरल रिसोर्स है, हम ये नहीं कहेंगे कि 1-2 दिन में रिन्यू हो जाएंगे, लेकिन ये जो मिट्टी होती है ये बनती फिरती रहती है. ये सॉयल में क्या होता है, पेड़ गिरते हैं, मतलब ये वहीं पे उसी में फिर जाते हैं, पत्ते जाते हैं, इसमें वो सड़ जाते हैं वहाँ पे, या कुछ और हम डालते हैं वो सड़ जाते हैं. ये सब कुछ है, यानी कि बनती जाती है, यानी कि रिन्यू करती है अपने आप को. यानी इट इज़ ए रिन्यूएबल नेचुरल रिसोर्सेज. ये जो सॉयल है इसको हम कहेंगे इट्स अ मीडियम ऑफ प्लांट ग्रोथ. फर्टाइल सॉयल जो होती है वहाँ पे आराम से ग्रो करते हैं, यानी कि मीडियम ऑफ प्लांट ग्रोथ. इट सपोर्ट्स डिफरेंट टाइप्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म. देयर आर वेरियस टाइप्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म. छोटे मोटे कीड़े होते हैं, माइक्रो, उनका घर कहाँ होता है, उसी मिट्टी में ही होता है. यानी कि इट सपोर्ट्स डिफरेंट टाइप्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स. इट इज़ अल्टीमेटली हम कहेंगे इट इज़ अ लिविंग सिस्टम. यही लिविंग सिस्टम है. ये ये बनती है, बिगड़ती है, ये हम आगे पढ़ेंगे सॉइल इरोजन में. ये बनती रहती है, ये लिविंग सिस्टम, तभी इसको बोलेंगे इट इज़ अ लिविंग सिस्टम. ये अब हम पहले देखेंगे जो ये आपको समझ में आया होगा, सॉइल है इट्स एन इम्पॉर्टेंट रिसोर्स. ये कैसे बनती है, ये अलग अलग तरह के सॉइल होते हैं, मल्टीपल सॉइल्स होते हैं. ये जो एक सॉइल दूसरे सॉइल से अलग होती है, लैंड तो पूरा होता है, लेकिन इस पे जो सॉइल होती है वो क्या होती है, वो डिस्क्रिमिनेशन होती है. कुछ होती है मतलब रेड सॉइल, कुछ होती है ये ब्लैक सॉइल. ये डिफरेंसेस क्यों होती है. रिलीफ पेरेंट रॉक और बेड रॉक. वहाँ का रिलीफ क्या है, वहाँ मतलब कैसा है, प्लेट्यू मत है, प्लेन्स के अलग तरफ प्लेट्स पे अलग सा ये तरह की ये होती है सॉयल, मतलब प्लेट्स पे अलग तरह की सॉइल है. या पेरेंट या बेड रॉक, पेरेंट यानी नीचे का जो हिस्सा होता है वो कैसा होगा, वहाँ पे वैसा ही सॉयल होगी. जैसा नीचे वाला पेरेंट रॉक रहेगा, वहाँ ऊपर वाली सॉइल भी वैसी ही रहेगी. इसी तरह क्लाइमेट, वेजिटेशन एंड अदर फॉर्म्स ऑफ लाइफ एंड टाइम आर इंपॉर्टेंट फैक्टर्स इन द फॉर्मेशन ऑफ सॉइल. यानी कि वहाँ का क्लाइमेट कैसा ये है, वेजिटेशन क्या है, वो अगर क्लाइमेट मतलब वो आगे हम देखेंगे कैसे बनती है वेजिटेशन, या वहाँ का ये जो है वहाँ का फॉर्म कैसे, अदर फॉर्म्स ऑफ लाइफ कैसी है वहाँ पर. दीज ऑल फैक्टर्स आर इम्पॉर्टेंट फॉर फॉर्मेशन ऑफ सॉइल. यानी कि ये सॉइल फॉर्मेशन इन पे डिपेंड होती है.
یعنی کہ اگر ہم کہیں گے آن دا بیسس آف فیکٹرس ریسپانسبل فار سوائل فارمیشن، اس کے لیے اگر ہم سوائل فارمیشن کے لیے کیا کیا ضرورت ہوتا ہے، فارمیشن، کلر، اگر ہم کلر ایک پیرامیٹر ہے، کیا یہ بلیک ہے کہ وائٹ، یہ ریڈ ہے، اس سے ہم ڈفرینشیٹ بھی کر سکتے ہیں کہ سوائل کیسی ہے، یا ایج، ٹیکسچر ہے، یا اگر ہم ریڈ سوائل کا ٹیکسچر چھوئیں گے وہ دیکھیں گے ہمیں اس کا الیول ہے یا کلے سوائل ہے، یہ یعنی کہ ہمیں ٹیکسچر سے پتہ چلتا ہے. اسی طرح ایج کیسی ہے، کیمیکل، فزیکل پراپرٹیز، یہ جو کچھ کریکٹرسٹکس ہیں انہی کی وجہ سے سوائل کیا ہوتی ہے، classified on the basis of these factors responsible for soil for color, thickness, texture, age, chemical and physical properties. The soil of India classified into different types. کون کون سے ٹائپس ہیں، alluvial soil ہے، بلیک سوائل ہے، ریڈ اینڈ یلو سوائل ہے، لیٹرل سوائل ہے، ایرڈ سوائل اینڈ فارسٹ سوائل. مطلب یہ کلاسیفیکیشن آف سوائل ہے. آپ کے بک پہ ایک میپ دیا گیا ہے، وہ آپ دیکھیے گا، اس پہ وہ آپ جب پڑھیں گے یہ چیپٹر، یہ اس کو ریوائز کریں گے، اس چیپٹر کو، اس میپ کو آپ دیکھنا، اسی سے آپ کو سمجھ آئے گا کہ ایلیول سوائل کہاں پہ ہے، بلیک سوائل کہاں پہ ہے، کس کنٹری میں، کس کس اسٹیٹ میں کون سوائل ہے. یہ ہم پھر الگ الگ پڑھیں گے، ایلیول سوائل کہاں پہ ہے، یہ آپ الگ الگ پڑھو گے آگے. بلیک سوائل کیا ہے، ریڈ، یلو، لیٹرل سوائل، ایریڈ سوائل، لیٹرائٹ سوائل، ایرڈ سوائل اینڈ فارسٹ سوائل. یہ ہم آگے پڑھیں گے کہ یہ کیسے ہے، سائز وغیرہ ان کا، یہ کہاں پہ پائے جاتے ہیں، ان کی فرٹیلیٹی کیا ہے. سمجھ آیا؟ یہاں تک آپ کو سمجھ آیا ہوگا کہ سوائل کا انٹروڈکشن تھا. سوائل از این امپورٹنٹ ریسورسز، اٹ سپورٹس دیز پلانٹس، اٹ از اے لیونگ سسٹم اینڈ موسٹ امپورٹنٹ اٹ از اے رینیویبل نیچرل ریسورسز. یعنی کہ یہ خود کو مطلب بناتی ہے، پھر سے رینیو ہو جاتی ہے. اور یہ جو ہے فیکٹر، اس کو امپورٹنٹ فیکٹرس کے فارمیشن میں کون کون سے لگتے ہیں، بیڈ راک وہاں کیسا ہے، پیرنٹ راک کیسا ہے، ویسا ویجیٹیشن کیسا ہے، اگر وہاں سے مطلب پلیٹیوز ہے ویسے ہی سوائل بھی ہوگی، پلینس میں ویسے ہی پلین والی سوائل ہوگی، پلین لینڈ اگر ہوگا وہاں سے، یعنی یہ ڈپینڈ کرتا ہے ان فیکٹرز پر. اسی طرح اگر ہم پھر کلاسیفائی کریں گے سوائل کو، یہ کلاسیفائی ہوتی ہے آن دا بیسس آف دیز فیکٹرز. سوائل فارمیشن کیسی ہے، کلر کیسا ہے، اس کا تھکنیس کیسا ہے، ٹیکسچر کیسا ہے، ایج کیسی ہے، اس کی کیمیکل فیکٹرز اینڈ فزیکل. On the basis of these factors soil has been divided classified into these following types. اینڈ یہ ہم آگے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پڑھیں گے الگ الگ ان کو. الیول سوائل کیا ہے، اس کا ٹیکسچر وغیرہ، یہ کس اسٹیٹ میں پائی جاتی ہے. آپ کا جو میپ ہے اس بک پہ دیا گیا ہے، آپ اس میں دیکھو گے الگ الگ اسٹیٹس میں الگ الگ طرح کی سوائل ہوتی ہے. یہ آپ ضرور دیکھیے گا، کبھی کوشچن بھی آتا ہے، 1 مارکس کا کوشچن آتا ہے اس میں ایگزام میں، الیول سوائل کس اسٹیٹ میں پائی جاتی ہے، یا بلیک سوائل کس اسٹیٹ میں پائی جاتی ہے، وہ وہاں پہ آپ کو دیا گیا ہے اس میپ پہ. اس کو آپ دیکھیے گا ضرور، گو تھرو دیٹ. اینڈ دیٹ از آل فار ٹوڈے ٹاپک. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو میں نیکسٹ ٹاپک پڑھاؤں گی، یہ الیول سوائل وغیرہ ایٹسیٹرا. تھینک یو.